कराची में गिरने वाली इमारत के मलबे से 15 लाशें निकाल ली गईं। 5 मंजिला इमारत का मलबा हटाने का काम बिला तात्तुल जारी। 9 मौलूद बच्ची समेत 9 अफराद को रेस्क्यू भी किया गया। मलबे के नीचे मजीद 8 से 10 अफराद दबे होने का खदशा। मुजफ्फरगढ़ में लंगर सराय के करीब ट्रेलर और बस में टक्कर, बच्चों और खवातीन समेत 6 अफराद जाँ बहक, 18 जख्मी हो गए। 10 जख्मी मुजफ्फरगढ़ अस्पताल मुंतकिल, 8 शदीद जख्मियों को तशवीशनाक हालत में निश्तर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। CTD बन्नू की भटनी नहर कच्ची सड़क पर कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में TTP के 3 दहशतगर्द हलाक दहशतगर्दों में वसीमुल्लाह, कुदरतुल्ला और हिजरतुल्ला शामिल। तीनों दहशतगर्द IED धमाकों, पुलिस पर हमलों और संगीन जुराइम में मतलूब थे। कबीरवाला में मुल्तान रोड पर बस की मोटरसाइकिल को टक्कर, पुलिस कांस्टेबल जाँ बहक, लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। रेस्क्यू के मुताबिक जाँ बहक पुलिस एहलकार की शनाख्त अली अरसलान के नाम से हुई। और कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। 9वीं मुहर्रम पर इस्लामाबाद, कराची, लाहौर समेत शहर मजालिस अज़ा बरपा। हज़ारों मातमी जुलूस भी बरामद होंगे। नवासा रसूल की याद में नोहा ख्वानी और सीना कोबी की जाएगी। कराची, पेशावर समेत हसास शहरों में मोबाइल सर्विस बंद रहेगी। गैर कानूनी तामीरात में मुताल्लिका इदारे भी मुलव्विस हैं। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी की मीडिया को ब्रीफिंग, कहा मेरे मातहत इदारे चलते हैं, खुद को जिम्मेदार समझता हूँ। गैर कानूनी तामीरात शहर के लिए अजाब बन चुकी हैं। छोटे प्लाट पर 22-24 फ्लैट बने हुए हैं। गैर कानूनी तामीरात रोकना SBCA की जिम्मेदारी है। गलत काम का दिफा नहीं करेंगे। माफिया है जो कभी इस जगह कभी दूसरी जगह गैर कानूनी तामीरात करता है। जो खराबियाँ हैं उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। कराची में खतरनाक इमारतों की तादाद 588 है। करंगी में 18, केमाड़ी 24 और साउथ में 456 खतरनाक इमारतें हैं। 51 को फौरी खाली कराना है। इंतहाई खतरनाक 14 इमारतों को खाली करा लिया गया है। हमारी कोशिश है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लें। अफसोसनाक वाक़े में मुलविस अफराद को नहीं छोड़ेंगे। मुर्तज़ा वहाब बरहम, मेयर कराची का लियारी बगदादी में जाए वक़ुआ का दौरा, कहा कि मुतासरा इमारत खाली करने के लिए SBCA ने 4 बार नोटिस दिए। इमारत के मकीन बिल्डिंग खाली नहीं करते थे। रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ी से जारी है। इमदादी कार्रवाइयाँ मुकम्मल होने में कुछ वक्त लगेगा। नबील गबोल ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को जिम्मेदार करार दिया। 365 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि SBCA वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। सिंध बिल्डिंग अथॉरिटी के अफसरान को फौरी गिरफ्तार किया जाए। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सारे चोर भरे हुए हैं इसमें। करप्शन, चोर सिर्फ अपनी पोस्टिंग कराते हैं। यहाँ पर डायरेक्टर लगते हैं, AD लगते हैं, चोरी करते हैं। यहाँ पर एक फ्लोर गिराते हैं, दूसरे फ्लोर के पैसे लेके चले जाते हैं। सबको जो है सस्पेंड करो, गिरफ्तार करो सबको। सदर और वज़ीर आज़म की रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ करने की हिदायत। अहल खाना से दिली ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार। जख्मियों के जल्द सेहत याबी की दुआ। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा हादसे की वजूहात का फौरी तयन किया जाए। मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात से बचाव के लिए मौसर इक़दाम ज़रूरी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा ज़ख्मी होने वालों को हर मुमकिन तिबी सहूलियात फराहम की जाएँ। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं जाँ बाक अफराद के अहल खाना से दिली ताज़ियत करता हूँ। सानहे में ज़ख्मियों की जल्द सेहत याबी के लिए दुआगो हूँ। यकीन दिलाता हूँ कि सिंध हुकूमत हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी गैर कानूनी तामीरात की जिम्मेदार है। अपोजिशन लीडर सिंध अली खुर्शीदी कहते हैं ज़ेर इंतज़ामिया और बिल्डिंग कंट्रोल का महकमा लोगों के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम हो चुका है। ऑफिसर भारी रकूम लेकर गैर कानूनी तामीरात में सहूलत कारी करते हैं। मखदूश इमारतों को फौरी खाली करवा कर लोगों को मुनासिब मुतबादल दिया जाए। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर का मुतासरा अफराद को मुतबादल जगह देने का मुतालबा। कहा गुज़िश्ता 5 साल में बगैर मंजूरी के 1 लाख इमारतें बनाई गई हैं। अलमिया यह है कि 60 गज की जगह पर 5 मंजिला इमारत बन जाती है। कराची का इलाका लियारी मखदूश इमारतों के हादसात में सर फहरिस्त है।
5 برسوں میں عمارتیں منہدم ہونے کے 4 بڑے واقعات رونما ہو چکے. 55 افراد جاں بحق، درجنوں زخمی ہوئے. 2020 میں سب سے زیادہ عمارتیں منہدم ہونے کے 3 واقعات رپورٹ ہوئے. مارچ 2020 میں 1 منزلہ عمارت گرنے سے 2 افراد دم توڑ گئے. جون میں 5 منزلہ عمارت زمین بوس ہونے سے 22 افراد لقمہ اجل بن گئے. جون ہی میں خداداد مارکیٹ میں 5 منزلہ عمارت گری. حادثے میں 25 افراد جاں بحق ہوئے. وزیراعظم کی سنتاس معاہدے پر بھارت کو پھر وارننگ. آذربائیجان میں خطاب کے دوران کہا، بھارت کا پانی کو ہتھیار بنانا خطرناک، پانی روکا تو یہ جنگ کی مترادف ہوگا. بھارت کو اس خطرناک راستے پر چلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. عالمی ثالثی عدالت نے فیصلے میں بھارتی اقدامات کو مسترد کیا. پانی پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے لیے لائف لائن ہے. پہلگام واقعے کے بعد بھارت نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. افواج پاکستان نے پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ اشتعال انگیزی کا جواب دیا. پاکستان ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتا ہے. اسرائیل کے ہاتھوں غزہ کو تباہی کا سامنا ہے. قحط سالی کی صورتحال کے باوجود امدادی کارکنان پر حملے بھی جاری ہیں. مزید کہا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ 10 ممالک میں شامل ہے. پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان سرمایہ کاری میں بڑی پیش رفت. آذربائیجان کی پاکستان میں $2 ارب سرمایہ کاری کے معاہدے پر دستخط. وزیر اعظم اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف میں بھی ملاقات. میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مستقبل میں سرمایہ کاری کو کئی گنا بڑھایا جائے گا. پاکستان میں سرمایہ کاری پر صدر الہام علیوف کے مشکور ہیں. وزیر اعظم کی ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان سے بیٹھک. 2 طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی بھی ملاقات. پاک ایران تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے پیش رفت پر اطمینان کا اظہار. وزیر اعظم کا ایران کے عوام اور حکومت کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا عزم. وزیر اعظم 2 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ. جنگی رویہ بھارت اور پاکستان دونوں کے مفاد میں نہیں ہے. بلاول بھٹو کا مشورہ. الجزیرہ کو انٹرویو میں کہا، بھارت دہشت گردی کے ہر واقعے پر جنگ کو معمول بنانا چاہتا ہے. 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ کا خطرہ پہلے سے زیادہ ہو چکا ہے. بھارت کا پاکستان مخالف نظریہ ہمارے اور بھارتی عوام دونوں کے لیے خطرناک ہے. موجودہ نسل کو ماضی کی غلطیوں کی سزا نہیں دے سکتے. بھارت نے پہلگام واقعے کے ثبوت عالمی برادری اور اپنے لوگوں کو بھی نہیں دکھائے ہیں. بھارت میں انسانی حقوق کی پامالیوں پر خاموش نہیں رہ سکتے. بھارتی ڈیپٹی آرمی چیف کا پاکستان کے ہاتھوں شکست کا اعتراف. لیفٹیننٹ جنرل راہل سنگھ نے کہا، پاکستان کی صلاحیتوں نے بھارتی فوج کو حیران کر دیا. پاک فضائیہ کی الیکٹرانک جنگی صلاحیتیں بے مثال تھیں. ہمارے سامنے سرحد ایک مگر دشمن 3 تھے. پاک فوج کے الفتح راکٹ سسٹم نے بھارتی ایئر بیسز کو نقصان پہنچایا. ہمیں وقت پر اہم جنگی سامان نہیں ملا. حماس نے جنگ بندی تجاویز قبول کی یا نہیں، جلد واضح ہوگا. امریکی صدر ٹرمپ کی سعودی وزیر دفاع سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا، اسرائیل 60 روزہ جنگ بندی پر رضامند ہے. 24 گھنٹے میں حماس کا فیصلہ بھی متوقع ہے. مزید کہا کہ ابراہم معاہدے کی وسعت دینے کے لیے کام کر رہے ہیں. امید ہے مزید ممالک بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے. غزہ میں جنگ بندی کی باز گشت کے دوران اسرائیلی فوج کے وحشیانہ حملے. مزید 60 فلسطینی موت کے آغوش میں چلے گئے. خان یونس، دیر البلح سمیت مختلف علاقوں پر بمباری. نہتے فلسطینی روٹی کے ایک لقمے کی خاطر موت کا ذائقہ چکھنے پر مجبور. قابض فوج نے انسانی امداد کے مراکز پر ایک بار پھر حملہ کر دیا. انسانی امداد کے مراکز پر شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 613 ہو گئی.